अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज मैं बना रही हूँ जी अंडों का हलवा। Oh my God! Wow! और बिस्मिल्लाह करते हैं रेसिपी की। सबसे पहले मैं दूध और चीनी को करूँगी ब्लेंड। ये 3 अंडों की रेसिपी है, इसमें 1 कप दूध डलेगा और तकरीबन हाफ कप चीनी डलेगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं दूध ऐड कर रही हूँ अपनी ब्लेंडिंग मशीन में। इसके बाद इसमें ऐड करूँगी चीनी, साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी 2 से 3 इलायचियाँ। बड़ी शॉर्ट और इजी रेसिपी है और सर्दियों में तो ये चीज़ें बड़ी अच्छी लगती हैं, हेल्थ के लिए भी अच्छी हैं। और मेरे बाबा आपकी अपनी चॉइस है, मैं तो बहरहाल देसी घी यूज़ करूँगी और एंड में थोड़ा सा जो है वो बटर डालूँगी। ऑयल में जो है ना वो ऑयल की एक अजीब सी वो आ जाती है बीच में। कोशिश यही किया करें कि हलवा जात जो हों उनमें देसी घी या मक्खन इस्तेमाल करें तो वो बड़ा अच्छा सा उसका फ्लेवर भी आता है और खुशबू भी आती है। बात तो सही है। नेक्स्ट जो है वो मैं देसी घी की और मक्खन की जो है वो वीडियो भी अपलोड करूँगी आप लोगों के लिए, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो प्लीज़ उसको देखिएगा और फिर आप लोगों को समझ आएगी कि घर पे कितना बेहतरीन मक्खन और घी बन सकता है, हमें बाज़ार से बाय करने की ज़रूरत नहीं है। सर्दियों में ज़रा यूज़ ज़्यादा हो जाता है तो फिर ये है कि मैं बाहर से एक आध दफ़ा मंगवा लेती हूँ, अदरवाइज़ तो फिर मैं होममेड ही यूज़ करती हूँ, क्योंकि सर्दियों में पराठे भी हैं, हलवे भी हैं, तो फिर वो आजकल दूध पे मलाई भी ज़रा जो है ना वो कम ही आती है। अब ये देखिए ठीक होना शुरू हो गया है। इसको मैं थोड़ा सा क्लोज़अप देती हूँ ताकि आप लोगों को पता चले कि इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो थिक होना शुरू हो गई है। देखिए जी बैटर जो है वो थिक हो गया है। मज़ीद अभी ये थोड़ा और थिक होगा, फिर इसमें जो है मैं देसी घी ऐड करूँगी। ऑप्शनल है, आप लोग इसको ड्राई फ्रूट के साथ गार्निश कर सकते हैं, वैसे मैं पसंद नहीं करती हूँ क्योंकि मामा नहीं पसंद करती हैं। और ये जो बन रहा है ये स्पेशली मैं अपनी मामा के लिए बना रही हूँ। इसके साथ मैं उनको सर्व करूँगी कश्मीरी चाय। आप लोगों को इसका जो है वो कंप्लीट व्यू भी देंगे ताकि आप लोग देखें और अप्रिशिएट करें। कश्मीरी चाय विद फ्रेंच टोस्ट की रेसिपी भी अपलोड की है, तो इंशाल्लाह आप लोग वो भी लाइक ज़रूर कीजिएगा।
واچ کیجیے گا. اگر میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا. یہ اسکریمبلڈ ہونا شروع ہو گیا ہے. اس کو ہمیں اسکریمبلڈ ایگ والی لک ہی دینی ہے, اس میں اور کوئی ایسی فینٹیسی نہیں ہے. یہ جیسے جیسے مزید تھک ہوگا میں اس میں دیسی گھی ایڈ کروں گی. لیں جی, اب میں اس میں ایڈ کرنے لگی ہوں دیسی گھی. 1 سے 2 ٹیبل سپون, اتنا زیادہ اس میں نہیں ڈلتا. دیسی گھی میں نے اس میں ایڈ کر دیا. اب میں نے اس کو اتنا کوک کرنا ہے کہ یہ اسکریمبل ہو جائے گا. پھر آپ کو اس کے فائنل لک میں دکھاتی ہوں انشاءاللہ. دیکھیں جی یہ کہاں تک پہنچ گیا, مطلب کہ یہ اسکریمبل ہو گیا اچھے طریقے سے. اور اس کی بڑی اچھی سی لک بھی آئی اور بڑا اچھا سا کلر بھی آیا ہے. اور اسمیل بھی بہت ہی مزے کی آ رہی ہے کیونکہ اس میں دیسی گھی ایڈ کیا ہے میں نے. اور آئی ہوپ آپ سب کو بھی یہ پسند آئے گا. مسٹ ریسیپی کو ٹرائی کیجیے گا, بچوں کے لیے بہت اچھا ونٹرز میں. میں اب اس کو کرتی ہوں ڈش آؤٹ. میں اپنی نیکسٹ ریسیپی بھی انشاءاللہ اپلوڈ کروں گی. گجریلا, گاجر کا جو وہ ہوتا ہے جو دودھ اور گاجر سے تیار ہوتا ہے. میری فیملی کی تو بہت ہی فیمس ریسیپی ہے گجریلا, اور میرے ہاتھ کا الحمدللہ سب پسند بھی کرتے ہیں. تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی, تو آپ لوگ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا. اور یہ دیکھیں جی بہترین سا انڈے کا حلوہ ریڈی ہو گیا ہے. اب میں اس کو کرتی ہوں سرو. یہ دیکھیں جی حلوہ بالکل ریڈی ہے, اس نے پین بالکل چھوڑ دی ہے. اور یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ یہ بڑا اچھا سا کوک بھی ہو گیا اور بڑا اچھا سا بن گیا ہے. ٹھیک ہو گیا. میں اس کو کرتی ہوں ڈش آؤٹ اور آپ کو دیتی ہوں اس کی فائنل لک. لیں جی حلوہ میرا ہو گیا ریڈی. اس کے ساتھ میں ماما کو سرو کر رہی ہوں کشمیری چائے, اور بڑا بہترین سا اس کا لک آیا ہے. اور میں نے اس کو چاندی کے ورک کے ساتھ جو ہے وہ ڈیکوریٹ کیا ہے. ٹھیک ہے, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ.